जिंदाबाद जब खत्म नबूवत इंशाअल्लाह योरत बराजी संगत जमा काबिर माला कादियान पतक मंगले चनाप नगर पतक और मुफ्ती महमूद मुफक्किर इस्लाम मारद कादियानीला द पाकिस्तान असम्बली फसाद सितंबर बानी फतह करा योरत बराजी इंशाअल्लाह गदगी मोचोलबा कादियानियत बांधे इंशाअल्लाह वार को और यो वक्त बराजी पाकिस्तान की मिर्जाइयत इंशाअल्लाह तो कहते हैं पाकिस्तान इंशाअल्लाह कलम कादियानी और ज़ेक सर रुचक करे ज़मान अकाबिर दा अगीद गलत फालिसो खिलाफ द खत्म नबूवत द तरक़े और द अक़ीदे तहफ़्फ़ुज़ द पारदासी फालिसी इख्तियार करे ना चिदागीने आगे मैदान के टले 7 सितंबर 1974 खत को तैयार दे और 1974 की द नेशनल मेडिकल कॉलेज और स्टूडेंट मरी तत्ल जमा द क्लियर रखानो अल तसबकुने मिली अगीर आदम दा खबर करे चिदा वाक़या पदी कॉलेज के दी कॉलेज तरदी खबरी इम्तियाज हासिल ले चरातल दा चरम नगर च वता मुंता सुवायु बाकी बहुत दुईरा बोवे द कादियान व दिरा द पकी कली उलस्ती पकी तौसीगी कदर मोर पदे रेलवे स्टेशन माले तेरदल पदम रेलवे स्टेशन के खलक कोई मावे मैं च खलक कोई मुंग को टोक कई कि दुई जाना द खत्म नबूवत तो चोको द पार जिंदाबाद मेला जोड़ा करेदा दामुम तब खैरात के ना मिलो दामुम तब विनो के दामुम तब जेनुनो के दामुम तब कड़ो के मिला था अमीर शरीफ अताउल्लाह शाह बुखारी चवन दे रहे हो अंग्रेज हुकूमत पाबंदी वाला बोले विश्व बदा नारा न हुई खत्म नबूवत जिंदाबाद दावा सुख न हुई और कुछ हुआ न दफा 144 बरे हिंदुस्तान के वाला गेला अमीर शरीयत अताउल्लाह शाह बुखारी नारा खत्म नबूवत वीनी बोय तो चे बोय तो वेद रहो अदालत के वाला जज बतावई शाह तुमने शाह साहब बतावई भी ता जुर्म करे दफे 144 मुखालफत करे दे बतावई खत्म नबूवत और दे शाह साहब तुमने तौहीन अदालत की शाह साहब बतावई जज साहब तुमने तौहीन रिसालत की खत्म नबूवत यो काल है ना बतावई खत्म नबूवत यो काल है खत्म नबूवत अगर आ रही हुई थी दफे लगे लश्कर वाले लश्कर के ये वाला समझ चले वाला उमर बरके बलक चले वाला वी पांची है के बलक चले वाला चित्रे में वाला मतलब ये प्रेर है बने दी हुई ब्याह खत्म नबूवत दगा माशुमान दारन दगा रेलवे स्टेशन के कादियानी इंचार्ज अगर पके खपली लिटरेचर तकसीम होले दे वड़ू वड़ू माशुमान द कॉलेज चरक खत्म नबूवत जिंदाबाद मुला से करी मुला स्ता द ड्यूजिडाक स्टूडेंटम तुमरा मजबूत करे और तैयार कर दे चे मशाल मारने दी वजले स्ता द कॉलेज यूनिवर्सिटी स्टूडेंट जानो वजले सका परे बोले दायात सा चल वता चल वो तमा खोले और दाम याद चाहते कदर मनो मन पर हर से कंप्रोमाइज कोले शो हो बिया वरे पदी मसले की मन पदी नहीं उचित आवाज और याद चाहते पाकिस्तान अजीम मुल्क थे जे पटीर शिजुन मखबी की दी और जे कलम मसला दा खत्म नबूवत और अकीदा दा रिसालत पदे वाले खलक इकदाम के लिए इंशाअल्लाह बिया पाकिस्तान बेलमाज़म द मुंतजर में लस कदम मत की इंशाअल्लाह सीधा कहना आवाज़ मनमुनात में दारे जिदे माशुमान करे चले वाले बसरो रागी होता लड़कियों ने बोलवे वो हलवे तक और वेदरा बोल वीनी तरवान शुला सुने इत्तेमाद कर वाड़ वाड़ माशुमान खतरे चले वाले पाखपुल वीनों के पाखपुल ज़ो के पाखपुल मात गुट उजुट के ये उन्हारा वाला खत्म नबूवत जिंदाबाद खल्क वतनी ज़ालिमान उपले दे गर्क में से तबाह में से खलक बमुई खुदे बमुई वे कैसा शुआ फैसलाबाद की दी माशुमान होता मौलाना हयात से इस्तेक़बालियों का वो योलूर से होता उतरेंगे वो तारीख़ी जुमले होते हुए यो कलंदराने जुमले होते हुए बच्चों तुम्हारे इन मासूम कतरों की बरकत से जो खत्म नामूस रिसालत के लिए तुम्हारे वजूद से निकली है इंशाअल्लाह इन कतरों की बरकत से पाकिस्तान में ये इंशाअल्लाह कादियानियत के खिलाफ एक सिलाब लाएंगे इंशाअल्लाह नाशना जुमले होते हुए औरस्ती रशवा द पाकिस्तान गुट गुटता लकदा जंगल द और पशान द खबर को रसीद चले का पखपल कूर के कादियानियों पदी अकीदा हुआ है ना बड़े बशार खबर
بس رورا من مولیانو خو هغه هم نو کړی ځکه هغه وخت مفتي محمود صاحب اسمبلی کې ناستو، غلام غوث هزاروي صاحب اسمبلی کې ناستو، شیخ عبدالحق باباجي په اسمبلی کې ناستو، عبدالحق عزتمندو زمونږه د هغه بلوچستان باباجي او عالمو په اسمبلی کې ناستو، دا د بنو علماء کرام، دا د مختلفو مکتب فکر نوراني صاحب شاه احمد نوراني صاحب په اسمبلی کې ناستو، دا اسمبلی لګېدلې د بوټو صاحب حکومت دی. وروره ځای په ځای 27 ورځې پاکستان جام لکه څنګه چې د کرونا د وجې نه ګاډې راوته، نه چا سبزي خرڅوله، نه چا بینک ولاو، نه تعلیمي ادارې کولوې، ټول هر ځای بند و. یو طرف ته سناټه وه، بوټو صاحب راغی مفتي صاحب ته ویل چې صاحب ستاسو د مولیانو د لاسه خو د حکومت او د هغوی تباه بربادي نور یې غل کوئ، تباه کوئ. هغه وایي دا خبرې به وروستو کوو، خو د شپې چې کومه نصرت بوټو صاحب د ده ښځه وه، هغې سره چې د شپې هزاروي صاحب میلاو شوي وو، غلام غوث هزاروي رحمت الله علیه، او ورته یې ویې چې ته د خپل خاوند سره دا خبره وکړه چې اسمبلي اجلاس راوغواړي او دا قادیاني موږ سره کافر قرار کړي، او هغې ته یې خبرې کړې وې او هغه شیعه مزاجه وه، د فاطمې بي او د حسنین او د علي صاحب او د اهل بیتو هغه وسیله او حوصله یې ورکړې وه. هغه راغه 12 بجې په خپل چمن کې د بوټو صاحب ته وایي دته به یې دغه وې زلفي، دته به یې ډېر محبت نه زلفي وې دې ښځې، ورته وایي زلفي وې وایي دا مولیان چې درته څه وایي دا خبره ومنه. نو مفتي صاحب ورته وایي بوټو صاحب د شپې چې 12 بجې ستا په چمن کې تا ته کومې خپلې ښځې کومه خبره کړې ده هغه ومنه، او دوی د ظالم زامنو خلکو پسې کور ته هم ځئ. دا خو مفکر اسلام مفتي محمود و کنه اسمبلی له دې له نو تلې چې زما پیسې وهم، دې له خو نو تلې چې زما دولت وهم، دې له نو تلې چې زما بې ادبي معافي ما د خلک مشر کي، هغه بخاري پسې خپو، خپل درس پسې خپو، خپلې مدرسې پسې خپو، خو هغه وایي چې زما اسمبلی کې کېناستم ما به دا ماحول ولیده چې دا ګنده ماحول، دا خیرن ماحول، ما خو مدرسه او روحاني ماحول پرېښوده، خو چې کله په 7 ستمبر 1974 قادیاني کافر قرار کړی شو، بیا ما ته پته ولګېده چې نه زه خدای اسمبلی ته د رسول کریم د عزت دپاره راغلی. سبحان الله. په میدان کې چې څوک ولاړ دي په دنیا کې خو به دومره څوک چې د دې عقیدت حفاظت او په دې خپل ځان ورکوي که نه، دا خو هسې د خولې خبرې نه دي، دا خو چې میدان راشي بیا پته لګي چې سړی څومره په اوبو کې د قدرمنو. زه تاسو ته نشم ویلی چې زما دا واړه واړه مولیان په دې وخت کې څومره ټارچر دي، څومره په مشکل کې دي، هر وخت دوی ټارچر. عزتمند پاکستان دی زما ملک دی، نو د 302 سړی پکې بله ورځ پرامن ګرځي، او زما مولا چې په میږي خپلک دي نو خلک یې ساه کې پټوبه کولي.